बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। नोटरी पब्लिक का जो कंसेप्ट है और राना शमीम जिसने बयान हल्फी दिया है, जो कि साबिक चीफ़ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के गिलगित बल्तिस्तान के, उनकी तरफ से जो फेडरल कोर्ट है उसके चीफ़ जस्टिस हैं, उनकी तरफ से एक बयान हल्फी दिया गया है और वो नोटरी पब्लिक से अटेस्टेड है। नोटरी पब्लिक का कंसेप्ट या ओहद कमिश्नर का कंसेप्ट क्या है कानून में, राना शमीम ने जो डॉक्यूमेंट दिया है या जो बयान हल्फी दिया है, इसकी कानून में क्या वैल्यू है, क्या हैसियत है, ये सारी चीज़ें आज बड़ी अहम कानूनी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं और उसके प्रोसेस को भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आपको एक मुख्तसर केस के बारे में बताता चलूं, और ये एक जाली मुखबर और साबिक SHO का मामला है। और साबिक SHO जाली मेजर के ख़िलाफ़ मुखबर के अगवा का जो मुकदमा है उसमें CTD थाने ने बिल आखिर वो मुकदमा दर्ज कर लिया है। कस्टम्स इंटेलिजेंस को 7 करोड़ रुपए मालियत की स्मगलिंग शुदा छालिया बरामद करने वाला जो मुखबर था, आप जानते हैं कि जितने भी इदारे इनके मुखबर होते हैं, तो उसको अगवा किया जाली एक मेजर बनकर एक शख्स ने, और उनके साथ मिले हुए थे SHO। उनको अगवा किया और अगवा करके उसका कत्ल कर दिया। उस केस में मुलव्वस साबिक SHO और जाली मेजर के ख़िलाफ़ इंसदाद दहशतगर्दी थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है। अगवा और कत्ल के मुकदमात में हारून कोराई और जाली मेजर उस्मान शाह अपने 4 साथियों समेत जेल में हैं। ये 6 लोग थे टोटल, और इनको गिरफ़्तार किया गया था। एक खातून भी इस गैंग में शामिल थी, और इनको ये जेल में है और इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTDA के तफ्तीशी अफसर राजा उमर के मुताबिक नया मुकदमा फजल के कत्ल के वारदात के बाद जय वक़ुआ से मिलने वाले सब मशीन गन के खौल और बरामद मशीन गन की फ्रांसिक रिपोर्ट आने के बाद दर्ज किया गया है। पहले मुकदमा था, लेकिन अब उसमें 780 ऐड किया गया है और नई उसमें इन्वेस्टिगेशन में चीज़ें सामने आई हैं। अब इस रिपोर्ट में यह साबित हुआ है कि मुखबर फजल को इसी सरकारी SMG से कत्ल किया गया जो साबिक SHO PIB कॉलोनी हारून कोराई के कब्ज़े से बरामद हुई है। जिस कलाशनकोव से उसे कत्ल किया गया वो बरामद हुई है साबिक SHO से। पुलिस के मुताबिक ज़ेर दफ़ा 24-25 सिंध मजरिया 2013 काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट एक्ट थाने में दर्ज FIR 87/2021 में इंस्पेक्टर फयाज़ अहमद कादरी की मुद्दत में ये FIR दर्ज की गई है। FIR के मुताबिक स्टील टाउन के इलाके में कत्ल किए गए मुखबर फजल की लाश के करीब से बरामद होने वाले असलहे के खौल साबिक SHO हारून कुराई के ज़ेर इस्तेमाल सरकारी SMG से मैच कर गए हैं, और इस वजह से उनके खिलाफ ये मुकदमा दर्ज किया गया है। और मुकदमा दर्ज करके इन 6 मुलजमान को 23 सितंबर को उनको गिरफ़्तार किया था, और अब तफ्तीश इनके खिलाफ जारी है। और मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा कत्ल था और ये SHO इसमें मुलव्वस था। और वहाँ फिर आप जानते हैं कि सिंध पुलिस में जहाँ रौ अनवार जैसे SSP मुलव्वस थे, तो ये एक माफिया है। बिल आखिर इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू हो गई हैं। अब हम बात कर लेते हैं ओहद कमिश्नर या नोटरी पब्लिक के हलफ का, उसकी कानूनी हैसियत क्या है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो ने साबिक जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के इस हलफनामे का नोटिस लिया है, जिसमें उन्होंने साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ की ज़मानत के हवाले से साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार के रुकावट बनने का इल्ज़ाम आयद किया। जब ये हलफनामा सामने आया तो उस पर एक जो सवालात उठने लग गए कि नोटरी पब्लिक के अटेस्टेड डॉक्यूमेंट है, अगर नोटरी पब्लिक या उसको ओहद कमिश्नर अटेस्ट करता है तो उसकी कानूनी हैसियत क्या है। तो इस हवाले से मैं आपको कुछ चीज़ें बताता चलूँ। नोटरी पब्लिक और ओहद कमिश्नर बुनियादी तौर पर सरकार की तरफ से मुतय्यन करदा अफराद होते हैं जो रोज़मर्रा मामलात में अदालतों में पेश किए जाने वाले कागजात की तस्दीक करते हैं ताकि अदालतों का टाइम बच सके। आप देखते हैं कि अदालतों के बाहर ये बैठे होते हैं, और जब भी आपने अदालत में कोई दरख्वास्त देनी होती है तो उसके साथ जो एफिडेविट लगता है वो एफिडेविट अटेस्ट होता है। उसमें ये शो करवाया जाता है कि ये जो सरकारी आदमी बैठा है इसके सामने कोई पेश हुआ है और उसने वो डॉक्यूमेंट है वो अटेस्ट करवाया है, और वो खुद था उसने अटेस्ट करवाया है। और ये एक फॉर्मेलिटी होती है, यहाँ पे कोई पेश नहीं होता, और वैसे ही सारा कुछ जो वकला हैं उनके कलरकी करवाते हैं, लेकिन ये एक फॉर्मेलिटी होती है। अब इसकी कानूनी हैसियत क्या है, असल चीज़ वो है, और इसका मरीम नवाज़ के केस से क्या लेना देना है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। नोटरी पब्लिक और ओहद कमिश्नर ये 2 अलग अलग ओहदे हैं, और दोनों के अलग अलग कानून हैं जो कि तकसीम हिंद से पहले के चलते आ रहे हैं।
پاکستان کا نظام قانون برطانوی قانون سے جڑا ہوا ہے. آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پرانے قوانین ہیں اور یہ برطانوی جو دور تھا تب سے ہی یہ نافذ ہیں. یہ دو جو ادارے ہیں اس میں جو پاکستان اور برطانیہ کے عدالتی قوانین کے تحت کوئی بھی حلف نامہ یا ڈاکومنٹ نوٹری پبلک یا عہد کمشنر کی تصدیق کے بغیر عدالت میں جمع نہیں کروایا جا سکتا. اگر کوئی بیان حلفی ہے، کوئی ایفیڈیوٹ ہے، کوئی سٹیٹمنٹ ہے تو وہ اس پر سگنیچر ہونا ضروری ہیں. نوٹری پبلک ایکٹ کے تحت کوئی بھی وکیل نوٹری پبلک بننے کے لیے متعلقہ ڈپٹی کمشنر کو درخواست دیتا ہے، اور نوٹری پبلک کون متعین کرتا ہے یا نامزد کرتا ہے؟ وہ وکیل ہوتا ہے اور اس کو درخواست دینا پڑتی ہے ڈپٹی کمشنر کو. ڈپٹی کمشنر اس کو تعینات کرتا ہے. انٹرویو کے بعد یہ تعیناتی ہوتی ہے، 3 سال کے لیے یہ تعیناتی کی جاتی ہے اور اسے لائسنس کی تجدید کروانا ہوتی ہے ہر 3 سال کے بعد. جبکہ اس کے برعکس عہد کمشنر جو ہے وہ عہد کمشنر ایکٹ کے تحت صوبے کی ہائی کورٹ وہ خواہش مند افراد کو عہد کمشنر جو خواہش مند وکلاء ہیں ان کو عہد کمشنر کا لائسنس جاری کرتی ہے، اور ان کا کام کسی بھی حلف نامے کو اسٹامپ پیپر پر درج کر کے گواہ کے طور پر اپنا نام لکھنا ہوتا ہے کہ ان کے روبرو اس شخص نے یہ لکھا ہے یا یہ جاری ہوا ہے. عدالتی قوانین کے تحت کوئی بھی حلف نامہ یا ڈاکومنٹ نوٹری پبلک یا عہد کمشنر کی تصدیق کے بغیر عدالت میں جو سٹیٹمنٹ ہے وہ جمع نہیں ہوتی، اور وہ تصدیق کرتے ہیں صرف حلف نامے کے عبارت کی، اور اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ یہ جو کچھ ہے یہ اس شخص نے لکھا ہے. اب وہ درست ہے یا غلط ہے یہ کام نوٹری پبلک کا نہیں ہوتا. اب اس سے یہ نہیں مراد کہ اگر آپ نے کوئی ڈاکومنٹ نوٹری پبلک سے اٹیسٹ کروا لیا ہے یا عہد کمشنر سے اٹیسٹ کروا لیا ہے تو وہ کوئی ویلڈ ڈاکومنٹ بن گیا. نہیں، وہ صرف ایک پیس آف ڈاکومنٹ ہے کہ اگر آپ کسی کیس میں پیش کرنا چاہتے ہیں تو اس کی ایک ویلیو ہو جاتی ہے کہ آپ اس کو عدالت میں پیش کر سکتے ہیں. اب وہ غلط ہے درست ہے، عدالت اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے نہیں کرتی، عدالت اس کو کوئی ویلیو دیتی ہے نہیں دیتی، یہ بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے. سمپل ایک ایفیڈیوٹ لکھنا اور اس کو نوٹری پبلک سے اٹیسٹ کروا لینا، اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ کوئی بڑا سٹرونگ پیس آف ایویڈنس آ گیا ہے. نوٹری پبلک ایسی اتھارٹی نہیں ہے کہ اگر اس نے کسی ڈاکومنٹ پر اس کو اٹیسٹ کر دیا ہے تو وہ ایک ویلڈ ڈاکومنٹ ہے. دیکھیں نا، ہم روزمرہ دیکھتے ہیں ایک اسٹامپ ہے، آپ 50 روپے کا اسٹامپ لیتے ہیں، اس کے اوپر آپ ایک تحریر لکھتے ہیں. اب وہ اسٹامپ بھی عہد کمشنر کا اٹیسٹڈ ہوتا ہے. اب اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ وہ اسٹامپ جو ہے وہ بائنڈنگ ہو گیا. وہ نہ آپ کسی عدالت میں جانے کی ضرورت ہے، نہ آپ کسی اور فورم پر جانے کی ضرورت ہے. اب اسٹامپ کی کیا ویلیو ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں. جب تک وہ عدالت میں نہیں جاتا، اس کے جو کنٹینٹس آف ایفیڈیوٹ ہیں ان کو ڈسکس نہیں کیا جاتا، اس کے حوالے سے گواہان نہیں آتے، اس کے علاوہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. یہی چیز ہے کہ جو یہ عہد کمشنر اور نوٹری پبلک کا کام دستاویزات کو صرف اس قابل بنانا ہے کہ وہ عدالت میں پیش کی جا سکیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اس میں ایک بات اور بھی واضح ہونی چاہیے کہ تصدیق شدہ حلف نامے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کی بات سچ ثابت ہو گئی ہے، بلکہ یہ جانچ کرنا عدالت کا کام ہے کہ وہ سچ ہے یا غلط ہے. بس یہ ایک طریقہ ہے جس کے ذریعے آپ اپنی بات عدالت کے سامنے رکھ سکتے ہیں، اور ایک فارمیلٹی ہے جس کو آپ پورا کرتے ہیں اور جب آپ کو اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے. اور چونکہ سرکاری شخص کے سامنے باقاعدہ حلف دے کر پایا تکمیل تک پہنچتا ہے، لہٰذا عدالت میں پیش ہونے کی حد تک یہ قانونی دستاویز ضرور ہے، لیکن اس کے مدرجات کے درست یا غلط ہونے کا تعین عدالت نے کرنا ہوتا ہے. اس کے اٹیسٹ کرنے سے یہ ثابت نہیں ہو جاتا کہ یہ جو مدرجات ہیں وہ درست ہیں یا ان کی اب ویلیو بن گئی ہے. صرف عدالت میں پیش کرنے کے لیے جو ایک طریقہ کار ہے یا جو ایک فارمیلٹی ہے وہ نوٹری پبلک ڈاکومنٹس پر جو نوٹری پبلک ہے وہ مختلف ڈاکومنٹس کو اٹیسٹ کر سکتا ہے، عہد کمشنر صرف ایفیڈیوٹ کو اٹیسٹ کر سکتا ہے. تو یہ ایک دو کنسیپٹ ہیں، مختصر میں نے چاہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.